बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं इस वक्त स्पीकर के चैम्बर में मौजूद हूँ और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सोहेल अफरीदी की नामजदगी के बाद यहाँ पर जश्न मना रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत यहाँ पर मौजूद है। इस वक्त सूबाई सदर जुनैद अकबर हैं, नईम बजोदा साहब हैं, इनसे बात करते हैं इनका क्या कहना है। नहीं भाई, बताइएगा, वज़ीर आला सोहेल अफरीदी नामजद हो गए हैं, क्या कहते हैं? सबसे पहले तो जैसे सोहेल अफरीदी ने कहा था ना कि घबराना नहीं है, घबराना नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह पूरी कौम मुबारक हो। सोहेल अफरीदी जो हैं इमरान खान साहब की तरफ से नामजद किए गए थे और तमाम MPs ने वोट दे के भारी अक्सरियत से उनको जितवाया। अपोजिशन जो है, जेली अपोजिशन, मैं ऐसे अपोजिशन नहीं कहूँगा क्योंकि ये सारे अपने हल्कों से हुए, वहाँ से हमने वॉकआउट किया, वहाँ से भाग गए और हक और सच की फतह हुई। अब गवर्नर साहब को चाहिए कि फ़ौरन आईनी अपनी जिम्मेदारी निभाते हुए चीफ मिनिस्टर से हलफ लें, जो कि फिलहाल लग ही रहा है कि इनकारी है। तो इसलिए 22 MP काम कर रहे हैं जी। देखिए 22 MPs जो हैं वो पत्नी किधर हैं, लेकिन हमारे MPs अल्हम्दुलिल्लाह इंटैक्ट हैं। आपने देखा कि जो यहाँ पहुँच सके, कुछ मुल्क से बाहर थे, 90 वोट हासिल किया है सोहेल अफरीदी साहब ने। अब हम हाई कोर्ट जा रहे हैं, हाई कोर्ट हम रजू करेंगे, हाई कोर्ट में हम दरख्वास्त देने जा रहे हैं। लीगल टीम सलमान अकरम राजा साहब, जुनैद अकबर साहब, तमाम लोग यहाँ पर मौजूद हैं, डिप्टी स्पीकर साहबा, स्पीकर साहब सारे मौजूद हैं। हम सारे जाएंगे, साथ वज़ीर आला होंगे, वहाँ जाके जो मुंतखब वज़ीर आला हैं वो होंगे सोहेल अफरीदी साहब, और जाकर हम एप्लीकेशन देंगे अदालत से। आज ही हम इस्तदा कर रहे हैं कि आज ही फौरी तौर पर गवर्नर को हदायत दी जाए और शाम से पहले सोहेल अफरीदी का हलफ दिया जाए। यानी जो हिकमत अमली है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, वो इस वक्त काम कर रही है। मैं इस वक्त जो है खैबर पख्तूनख्वा चैम्बर हाउस में मौजूद हूँ और जो किंग मेकर हैं इस सारे सिनेरियो के, जुनैद अकबर साहब, क्या कहते हैं सर? कारकुन जो है MNA बना, पहले एक कारकुन जो है वो वज़ीर आला बन गया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाहिद पार्टी है जहाँ कारकुन को मौका मिलता है कि वो वज़ीर आला बने, वो MNA बने, वो पार्टी का सूबाई सदर बने। तो ये आपको किसी और पार्टी में नज़र नहीं आएगा। आपने देखा कि कोई तस्वुर नहीं कर सकता किसी दूसरी पार्टी में कि एक आम वर्कर जो है इस पोजीशन पे आ जाए। तो बहुत खुशी की बात है। मैं अल्लाह ताला का शुक्रगुजार हूँ कि अल्लाह ताला ने हमारी इज़्ज़त रखी। MPA साहबा, जितने भी MPA साहबान, मैं उसका शुक्रगुजार हूँ, साबित कदम रहे और वो न डर की वजह से न किसी लालच की वजह से उसने जो है अपनी वफादारी जो है खान से निभाई। कारकुन बड़े मुतहरिक हुए सोहेल अफरीदी की नामजदगी पर, और हमने देखा कि आप सबसे ज़्यादा एक्टिव नज़र आए। आप JUIF के पास भी गए, ANP के पास भी गए और आपने सबको कहा कि क्वाटा से खैबर पख्तूनख्वा का वज़ीर आला मुंतखब किया जाए। ये जो यूनिटी एक आई है, ये यूनिटी आगे मुस्तकबिल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में नज़र आएगी। हमने देखा कि मुख्तलिफ ग्रुप्स में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बटी हुई थी। नहीं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में इख्तिलाफ राय होती, ग्रुपें नहीं होती। हम एक दूसरे के है वो छोटी छोटी इख्तिलाफ राय रखते हैं, और जब हर बंदे को आगे बढ़ने का मौका होता है तो इस तरह की चीज़ें होती है। तो ये कोई रूटीन की बात है। जब खान को हुक्म देता है, जब पार्टी को ज़रूरत होती है, हम सारे एक हो जाते हैं। तो इंशाल्लाह आइंदा भी जब भी होगी इंशाल्लाह एक हो पाएंगे। हुकूमतों क्या पैगाम देंगे जो कहते थे कि वज़ीर आला मुंतखब नहीं होने देंगे, ज़मीन आसमान इधर से उधर हो जाए? नहीं, मैं उसको कहूँगा कि लोगों के वोट का एहतराम करे, जमहूरियत का एहतराम करे, आइन की एहतराम करे। इसमें आपका भी फ़ायदा है, मुल्क का भी फ़ायदा है, हमारा भी फ़ायदा है और आवाम का भी फ़ायदा है। तो मैं उसे कहूँगा कि अकल की नाखुन ले और ऐसी चीज़ें न करे कि जिससे जमहूरियत गिरेल हो, जिससे इस सूबे के माहौल मज़ीद ख़राब हो। PPK के अवाम, आप जानते हैं, PTI के वर्कर जो है, जिस तरह उसने 8 फरवरी को अपने वोट का तहफ़्फ़ुज़ दिया, इंशाअल्लाह ताला अपनी हुकूमत का भी तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। तो कोई एडवेंचर न करे, कोई गलतफहमी में न रहे कि आप इस तरह की चीज़ें करेंगे, CM को काम करने से रोकेंगे तो हम खामोश होंगे। इंशाअल्लाह ताला हम हर हद तक जाएंगे। एक तो बादल छट गए, दूसरे बादल इमरजेंसी के इस वक्त मौजूद हैं। क्या समझते हैं कि कोई ऐसी सूरत हाल बन सकती है? नहीं, मैं आपको बता दूं कि ये हमारे लिए हुकूमत है, ये कोई मानी नहीं रखती। आपने पहले भी देखा कि हमने अपनी 2 हुकूमतें अपने गिराई। हमने 2014 में भी हम असम्बलियों से निकल आए, 2021 में भी हम निकाल से ज़्यादा की। तो ये हमारे लिए कोई अहमियत नहीं रखती।
اور اگر حکومت چاہتی ہے کہ ہمیں موقع دے تو ویلکم، ہمیں کوئی مسئلہ نہیں، حکومت ہماری نہیں ہے کے لیے مسئلہ نہیں ہے، اور ہم جو اپوزیشن میں ڈیلیور کرتے شاید حکومت میں نہیں ڈیلیور کرتے، تو ہم تو چاہتے ہیں کہ اس طرح کا کام ہو جس سے جو تاریخ ہم 2 سال نہ بنا سکے اس سے ہمیں یقین ہے کہ اس سے وہ تاریخ بن جائے گی۔ عمران خان کی رہائی پر ہم نے آپ کو دیکھا، آپ بڑے فرنٹ فٹ پر نظر آئے، جذباتی بھی نظر آتے ہیں، سہیل آفریدی بھی جو ہیں اس کے بارے میں یہی بات کی جا رہی ہے۔ تو اب عمران خان کی رہائی کے لیے جو 22 نومبر کی کال جو دی تھی سہیل آفریدی نے، اب اس پہ عمل ہوگا یا اس سے پہلے؟ نہیں، انشاءاللہ تعالی ہم پر امید ہے کہ اللہ تعالیٰ عمران خان کو نکالے گا۔ ہم اب بھی جمہوری لوگ ہیں، ہم ڈائلاگ پہ یقین کر رکھتے ہیں، ہم جو ہے ایک دوسرے کو سننے پہ یقین رکھتے ہیں۔ ہم اب بھی ہماری یہ خواہش ہے کہ یہ اس کا حل جو ہے وہ مذاکرات کے ذریعے نکلے، لیکن جو طاقتور حل کے ہے اس کو فیصلہ اسے کرنے دے، دونوں ہمیں قابل قبول ہے۔ اگر کوئی جمہوری راستہ اس باعزت طریقے سے جس میں کسی کی جیت اور ہار نہ ہو تو ہم بالکل تیار ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ کریں۔ میں چاہوں گا کہ میں خود اس میں کردار ادا کروں، انشاءاللہ میں کروں گا۔ طاقتور حلقے تو جمہوریت پر یقین نہیں رکھتے، تو انشاءاللہ اس کو سوچنا چاہیے۔ ابھی لاہور کے اندر ٹی ایل پی کے کارکنوں پر جس طرح ظلم و ستم کیے جا رہے ہیں، تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ طاقتور حلقے جو ہیں وہ بات چیت کریں گے؟ نہیں، ان کو طاقت میں یقین رکھتے ہیں، بات چیت کرنا چاہیے ان کو۔ اس سے ملک جو ہے آگے نہیں بڑھے گا، اس سے جمہوریت آگے نہیں بڑھے گی، اس سے معیشت آگے نہیں بڑھے گی۔ اسے عقل کے ناخن لے، اسے جو آئین نے اس کی جو ذمہ داری ہے اس میں رہے، اس میں ان کا بھی عزت ہے، ہمارا بھی عزت ہے، ان کا بھی فائدہ ہے، ہمارا بھی فائدہ ہے۔ ٹی ایل پی کا جو آپریشن ہو رہا ہے اس کے اوپر کیا کہتے ہیں؟ میں بالکل اس کی مذمت کرتا ہوں۔ ایک جمہوری ملک میں ایک جمہوری احتجاج پہ اس طرح کی وحشیت جو ہے اس کی کہیں بھی مثال نہیں ملتی، وہ بھی اسرائیل کے خلاف اگر وہ نکلے۔ ہم فلسطین کے ہمارا ایمان کا حصہ ہے اور ہم اس کے ساتھ کھڑے ہیں، اگر اس کے لیے احتجاج اور اس طرح کی گولیاں برسے تو میرا خیال ہے اس کی جتنی بھی مذمت کی جائے کم ہے۔ ہم شہیدوں کو اللہ اس کے لیے دعا گو ہے، اللہ تعالیٰ اس کی شہادت قبول کرے، جو زخمی ہے اللہ تعالیٰ اس کو صحت دے، اور حکومت سے یہی ہماری ہے کہ عقل کے ناخن لے۔ یہ آپ کے لیے بھی فائدے میں نہیں، یہ ملک کے لیے بھی فائدہ نہیں، اور یہ کسی صورت ہمیں قابل قبول نہیں۔ جی بالکل، جنید اکبر صاحب صوبائی صدر ہیں خیبر پختونخوا کے، وہ ان کے ساتھ ہم گفتگو کر رہے تھے۔ اس وقت سلمان اکرم راجہ صاحب جو ہیں وہ ایک پٹیشن تیار کر رہے ہیں، اور یہ پٹیشن جو ہے بتایا جا رہا ہے کہ آج ہی پشاور ہائی کورٹ میں دائر کی جائے گی، اور اس پٹیشن میں یہ استدعا کی گئی ہے کہ گورنر خیبر پختونخوا جو ہیں انہوں نے استعفیٰ منظور کرنے سے انکار کیا، لہٰذا وہ اب حلف لینے سے بھی انکار کریں گے، تو عدالت ان کو یہ حکم دے کہ وہ جلد از جلد حلف لیں۔ تو سلمان اکرم راجہ جو ہیں 2 صفحات پر مشتمل جو پٹیشن ہے وہ تیار ہو چکی ہے، اور تیسرا صفحہ جو ہے وہ لکھ رہے ہیں، اور پوری پٹیشن جو ہے وہ اپنے ہاتھ سے لکھ رہے ہیں، اس میں پوری گراؤنڈز لکھ رہے ہیں نمبر کے ساتھ۔ اس وقت جو اسپیکر ہاؤس ہے، اسپیکر چیمبر ہے، اسپیکر چیمبر کے یہ مناظر ہیں۔ عرفان سلیم صاحب کتنے خوش ہیں، ہم نے آپ کو نا اس سارے معاملے میں بڑا خوش دیکھا ہے، آپ کتنے خوش ہیں؟ یہ کال ذرا امپورٹنٹ ہے، یہ کر لوں تو جی اچھا چلے بولے کیا کہتے ہیں آج ایک کارکن کی خوشی، اس کا کیا میں یہ جو آپ میسیج آپ مجھ سے لینا چاہ رہے ہیں، میرا میسیج یہ ہے ڈی جی آئی ایس پی آر کو کہ دیکھیں عوام کی منتخب صوبائی اسمبلی خیبر پختونخوا نے جو ہے انہوں نے اپنے مینڈیٹ کا اظہار کر دیا ہے، اپنے ووٹ کا اظہار کر دیا ہے، لہٰذا آپ سے درخواست ہے کہ بس اب آپ نے جو کہنا تھا کہہ دیا ہے، آئین کا راستہ اختیار کریں، قانون کا راستہ اختیار کریں، جو جمہوریت کا راستہ ہے اس کا اختیار کریں، اور یہ آپ کا کام نہیں ہے حکومتیں چلانا یا کسی کو ماننا کسی کو نہ ماننا۔ عوام جس کو منتخب کرے گی وہی جو ہے وہ ایم پی اے بنے گا، ایم ایل اے بنے گا، اور عوام کا منتخب نمائندہ یا وزیر اعلیٰ وزیر اعظم بنے گا۔ آپ کے پاس کوئی اختیار نہیں، آپ کے پاس آئین کے اندر جو اختیار ہے، جو حدود قیود آپ کی ہیں، اس تک اپنے آپ کو جو ہے وہ محدود رکھیں۔ شکریہ۔ بطور ورکر کیا آپ کے جذبات ہیں؟ دیکھیں یہ صرف میرے نہیں، پاکستان کی تمام پولیٹیکل پارٹیز میں جتنے بھی کارکن ہیں
जो मिडिल क्लास तबके से ताल्लुक रखते हैं और जो ग्रास रूट लेवल से ऊपर आए हैं, ये उन सब के लिए एक पैगाम है कि वो अपनी अपनी पॉलिटिकल पार्टीज में इसके ऊपर बात करें, उनसे पूछें कि कब तक जो है वो अपने अपने बड़े या खान नवाब उनको ही जो है वो मुंतखब करेंगे। अपने ग्रास रूट लेवल के मिडिल क्लास लोगों को जब आप आगे लेकर आएंगे तो हकीकी मानों में जमहूरियत मजबूत होगी, हकीकी मानों में पॉलिटिकल पार्टीज मजबूत होंगी और पाकिस्तान में आइन की हकीकी मानों में बालादस्ती कायम होगी। शुक्रिया सर। जी बिल्कुल, इस वक्त जो है वो बाबर सलीम सवाती गेम चेंजर वो इस वक्त जो है वो पहुंच चुके हैं और कारकुनान जो हैं वो बाबर सलीम सवाती को मुबारकबाद दे रहे हैं। तो चैम्बर में इस वक्त बाबर सलीम सवाती जो हैं वो पहुंच चुके हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत यहाँ पर मौजूद है। सर, एक तो महाज आपने जीत लिया, दूसरा महाज अब हलफ वाला है, तो इस हवाले से क्या करने जा रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम जो है अब चीफ जस्टिस को आर्टिकल 255 के तहत जो है एप्लीकेशन दे रहे हैं कि ओथ इम्प्रैक्टिकेबल है। गवर्नर साहब इस्तीफ़ा कबूल नहीं कर रहे थे तो वो ओथ क्या देंगे, तो इस वजह से हम अब चीफ जस्टिस को आर्टिकल 255 की एप्लीकेशन दे रहे हैं ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। और इंशाल्लाह उम्मीद है, जैसे कि उन्होंने रिजर्व सीट्स में अलाउ किया था, ये भी इंशाल्लाह अलाउ हो जाएगा, ये एप्लीकेशन अलाउ हो जाएगी। तो अब हम इसके बाद थोड़ी देर बाद चीफ जस्टिस के पास जा रहे हैं। थैंक यू जी।